हेलो गाइस, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम, मेरा नाम है दीक्षा। तो गाइस आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन कर रहे हैं अपने चमकते सितारे आसिफ रजा साहब की वीडियो पे बना रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को पता ही है ये मुफ्ती अहमद राजा मुरादाबादी साहब के साथ अक्सर रहते हैं और इनका वीडियो बहुत अच्छा है। बहुत भाइयों ने जो हमें रिकमेंडेशन दिया है, इसका वीडियो का नाम मैं आप लोगों को बता देता हूँ। चोर गौसे पाक से मुरीद होने आया और बोला मैं चोरी नहीं छोड़ूंगा, मुझे मुरीद कर लो। आसिफ राजा सैफी साहब का वीडियो। गौसे पाक क्या है एक्चुअल में मुझे नहीं पता। एक दो वीडियोज हमने बनाए गौसे पाक को लेके, शायद एक बनाया है, अच्छे से क्लियर नहीं हुआ। शायद गौसे पाक से आज पता भी चल जाएगा गौसे पाक क्या है। आप लोगों को पता है किसको बोला जाता है, क्यों बोला जाता है, तो प्लीज आप लोग कमेंट करके जरूर हम लोगों को बताएं। हम लोगों को आपसे सीखने को मिलता है गाइस, ये रहता है। तो आज का रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियोज भी मिलते रहे तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो गाइस आज के रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। अली इमाम मनाज़ दो मनम गुलाम अली, हजार जान गिरामी विदा बनाम अली अली अली। वो चोरी करने वाले एक साहब गौस पाक की बारगाह में आ गए, हुजूर गौस पाक की बारगाह में आ गए। तो गौस पाक फरमाते हैं क्या बात है, कहते हैं हुजूर मुरीद होना चाहता हूँ। क्या मुरीद होना चाहता हूँ? हाथों को उठा के बताएं, सब लोग मुरीद हो चुके हैं माशाअल्लाह? हो चुके हैं नहीं हुए? अच्छा हाथों को उठा के बताएं कितने लोग मुरीद नहीं हुए हैं। जो नहीं हुए हैं ठीक है, कोई आपकी मर्जी है, आपकी किस्मत है, आपका हिस्सा जहां रखा हो वहां ले लीजिएगा, लेकिन आज से बेहतर मौका आपको नहीं मिलेगा, खुदा कसम। मैं अगर हुजूर शहजादे सरकार शमसुल उलमा, मैं वल्लाह कुछ मखसूस मशाइख हिंदुस्तान में, मेरे शेख अल्लाह का फजल है, हुजूर सरकार ताजुश शरिया है। अपने पीर की जात पर, उनके लिबास पर, उनके किरदार पर, उनके नालैन पर मुझे नाज है। इसी मुल्क के हिंदुस्तान में कुछ मशाइख हैं जो मेरे दिलो दिमाग में रहते हैं, उनमें से एक आपके अब्बा हुजूर है माशाल्लाह, सरकार शमसुल उलमा के शहजादे हैं, जिनकी आंखों ने न जाने कितने बुजुर्गों को देखा है। यार बेच दो अपने आप को उनके हवाले, कर दो अपने आप को उनके हवाले। वो अपने वालिद के हवाले नहीं, वो तो आपको वालिद से पूछकर गौसे आजम के हवाले कर देंगे इंशाअल्लाह। माँ बहनों से गुजारिश है, अपने बच्चों को वहाबिया दयाबना के फितनों से बचाने के लिए किसी पीर के साये करम के नीचे लाने की कोशिश करें। आपके बच्चों पर इकाबी नजर है बदअकीदों की, लिहाजा अपने बच्चों को अल्लाह वालों के हवाले करें, ताकि ये तुम्हारे बच्चों के दिल को मुसलमान बनाने की दुआ करें। समझ रहे मेरी बात? बहुत अच्छा मौका है, अपने आप को वक्फ कीजिएगा हजरत के हवाले, इंशाअल्लाह। बोल दे आप। हुजूर गौस पाक की बारगाह में एक साहब आए, बोले हुजूर मैं मुरीद होना चाहता हूं। थक गए? अगर थक गए होंगे तो आप क्या समझ रहे, मैं छोड़ दूंगा? मैं थकावट दूर करने के लिए फिर गौस पाक की बात करूंगा। बोल जाए गौस पाक की बात, गौस पाक यार हम लोग को भी जानना है क्या होता है, आप लोग प्लीज बताएं। घर घर जाके गौस पाक की बात करता हूं, समझ रहे हैं आप इस चक्कर मत रहे हैं कि इसके बाद मैं नहीं आऊंगा तो घर घर सुनाऊंगा इंशाल्लाह गौस पाक की बात है, छोड़ूंगा नहीं इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह, मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। इतने अच्छे लोग मिलते कहाँ हैं भाई? मिले हैं तो दुआ करो कि पूरे लॉकडाउन की जो गैपिंग थी वो खला थी पूरी हो, उस खला को पूरी कर जाए, समझे? तो हुजूर गौस पाक की बारगाह में आए, बोले हुजूर मैं आपसे मुरीद होना चाहता हूँ। क्या करने आए थे? सबने चोरी करने आए थे। मुरीद होना चाहता हूँ। गौस पाक फरमाते हैं कोई बात नहीं, अपना हाथ बढ़ा। उसने अपना हाथ बढ़ाया, गौस पाक ने अपना हाथ बढ़ाया। सुने आप, ये वाकया सैयद अंसारुल कादरी अल जिलानी ने बयान फरमाया। ये वाकया वल्लाह बताऊँ, ये वाकया उनकी ज़बान से, ये गौस पाक के बेटे हैं, वो वाकई इस बयान को वाकया बयान फरमाते हैं। कहते हैं गौस पाक ने अपना हाथ बढ़ाया, उसने भी अपना हाथ बढ़ाया, अचानक उसने अपना हाथ पीछे खींच लिया। गौस पाक फरमाते हैं कि मुरीद नहीं होगा? कहा मुरीद होऊंगा, मैं मुरीद होने के लिए आया हूं, लेकिन मेरी दो शर्तें हैं। कितनी? दो। सब बोलो भाई, मेरी दो शर्तें हैं। गौस पाक फरमाते बोल तेरी दो शर्तें क्या है? उसने कहा कि मैं चोरी करता हूं, चोरी बंद नहीं करूंगा। जो लोग ये काम करते हैं खुश हो गए होंगे, यहां तो सुभान अल्लाह कहने की जरूरत नहीं थी भाई, ठीक है, समझ के बैठे। उसने क्या कहा? मैं चोरी करता हूं, चोरी बंद नहीं करूंगा। गौस पाक फरमाते दूसरी शर्त क्या है? उसने कहा मैं नमाज की पाबंदी नहीं करता, नमाज की पाबंदी भी मैं नहीं करूंगा। गौस पाक फरमाते हैं तुझे मैं मुरीद नहीं करूंगा। कहा क्यों? कहा दोनों शर्तें शरीयत के खिलाफ हैं। जोर से बोलो, शरीयत के खिलाफ हैं कि नहीं? जोर से बोलो भाई, शरीयत के खिलाफ हैं कि नहीं? बस ठीक है, आप तायद कीजिएगा।
تو وہی بات غوث پاک نے کہی شریعت کے خلاف ہے، تجھے نماز کی پابندی کرنی پڑے گی اور تجھے چوری بند کرنا پڑے گا۔ اس نے کہا حضور مرید کر لیجئے، لاکھوں چور و چکوں کو آپ نے سنبھالا ہے، ایک اور صحیح، ایک اور صحیح سرکار، ایک کو اسی دامن میں چھپا لیجئے۔ فرماتے نہیں، اپنی دونوں شرطیں واپس لے۔ کہا حضور یہ ایک کمینہ آدمی ہے، اس کو رکھ لیں سرکار، ایک گنہگار اور صحیح، اسی چادر میں چھپا لے، ایک گنہگار اور صحیح۔ فرماتے نہیں، میں تجھے مرید نہیں کروں گا۔ اس نے کہا آپ کو آپ کی ماں کا واسطہ، مخدومہ فاطمہ ام الخیر کی عظمت کا واسطہ، آپ کو آپ کے خدمہ کا واسطہ، شیخ کا، دادا شیخ کا واسطہ۔ غوث پاک فرماتے ہیں تیری دونوں شرطیں مجھے منظور نہیں ہیں، ہاں اگر تو مجھ سے مرید ہونا چاہتا ہے تو ایک شرط میری بھی ہے۔ میاں دیکھیں دیکھیں اعظم بھائی، دیکھیں توجہ، آواز پہنچ رہی صاف؟ بہت اچھا لگا ماشاءاللہ، بہت بہت شکریہ۔ کیا فرمایا؟ ایک شرط میری بھی ہے۔ اس نے کہا حضور ایک شرط آپ کی کہاں؟ کہا مجھے مرید تو کر لے، میں آپ کی سینکڑوں شرطیں مان لوں گا۔ غوث پاک فرماتے تو میری ایک شرط سنبھال نہیں پائے گا۔ صحیح بات ہے، ایک شرط سنبھال نہیں پائے گا۔ اس نے کہا حضور آپ بتائیں تو صحیح، بتائیں تو بس، مجھے مرید کر لے بس۔ غوث پاک فرماتے ہیں وہ ایک شرط یہ ہے کہ جب اذان کا وقت ہو جائے تو اذان دے دیا کرنا۔ آپ ہلکے میں لے رہے، آپ اسے ہلکے میں لے رہے، ابھی سمجھ میں آئے گا جب اونٹ پہاڑ کے نیچے آئے گا تو، سمجھے؟ اللہ معاف فرمائے۔ ابھی اصل میں وہ توبہ کی طرف مائل ہیں، اس لیے میں نے اونٹ کی مثال دی، ورنہ دینی چاہیے تھی نا۔ غوث پاک کی بات ہے، غوث پاک کے خادم ہیں۔ استغفر اللہ کل ذنوبی یا ستار یا غفار، بحق شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کہ جب اذان کا وقت ہو جائے تو اذان دے دیا کرنا۔ اس نے کہا بس، کہا بس، کہا بالکل میں نے قبول کیا، کمپرومائز کیجیے، آپ معاہدہ ہو گیا، مرید کیجیے۔ غوث پاک نے اسے مرید کیا۔ اب وہ گھر چلا آیا، گھر آیا تو 4 دن تک اپنے گھر میں تھا۔ جیسے ہی محلے کی مسجد سے اذان کی آواز سنتا اپنے بھی گھر میں اٹھ جاتا، جلدی سے وضو کرتا اور اذان دیتا اور پھر چارپائی پہ سو جاتا۔ چوتھے دن بیوی نے کہا دماغ خراب ہے کیا تمہارا؟ کیا ہوا؟ کہا لے دے کے اذان کے پیچھے پڑے ہوئے ہو، اذان دینے کا بڑا شوق ہے تو مسجد میں چلے جاؤ، اور اذان ہی تک کیا معاملہ ہے بھائی، نماز پڑھو۔ بولے تمہیں نہیں پتا میں نے کس سے کمپرومائز کیا؟ اچھا صحیح بات ہے، تمہیں نہیں پتا میں نے کس سے، زور سے بولو، کس سے میرا معاہدہ ہوا ہے؟ تمہیں پتا نہیں ہے میں نے کس سے کمپرومائز کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اتنا سننا تھا نا، سبحان اللہ، ذرا محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ، پھر سے بولے ہاتھوں کو اٹھا کے لبیک یا غوث اعظم۔ میاں دقت نہیں ہو رہی ہے، دقت نہیں ہو رہی، ذرا محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ عرفان میں کتابیں ہیں، درود شریف کی کتابیں علماء کرام کو بھی دیجیے گا اور عوام کو بھی دیجیے گا انشاءاللہ۔ کتابیں کم پڑ جائیں گے تو آپ کو کتابیں مل جائیں گی انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ ایسے رکھے رہیے گا ماشاءاللہ۔ اظہر بھائی بہت بہت شکریہ، دیکھیں معافی چاہتا ہوں، آخری بات کر رہا ہوں، زحمت کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ اردو کے ورڈ کتنے الگ رہتے ہیں، جن سے بولے لبیک یا غوث اعظم، بیٹھے نوری بھائی ماشاءاللہ۔ تو علامہ عاشق الرحمان صاحب الہ آبادی، یہ ان کے بڑے خاص شاگرد ہیں، علامہ عاشق الرحمان صاحب اور محمد رضا نوری صاحب ہیں، سلمان صاحب ہیں۔ ان کی دستار میں حضور تاج الشریعہ تشریف لائے تھے، فرمایا اس کو بلاؤ جس نے علامہ عاشق الرحمان کی شاگردی اختیار کی ہے اور اس کو فضیلت کی دستار ہونے والی ہے۔ بلایا گیا تو سرکار تاج الشریعہ نے ان کی پیشانی چومی تھی، ان کے ساتھیوں کی، ان کی بھی ماشاءاللہ اچھا علم ہے ماشاءاللہ، بیٹھے ہوئے ہیں، شکریہ علماء کی طرف سے، میاں کی طرف سے۔ تو کہتے ہیں کہ کب تک اذان دو گے؟ یہ 4 دن سے میں دیکھ رہی ہوں کہ تم خالی اذان دے رہے ہو، نماز کب پڑھو گے؟ اذان دینے کا بڑا شوق ہے تو محلے کی مسجد میں چلے جاؤ، یہاں لے دے کے اذان پھر سو گئے، لے دے کے اذان پھر سو گئے۔ اس نے کہا تمہیں کیا پتا میں نے کس سے کمپرومائز کیا ہے، اور اذان پر کمپرومائز کیا ہے بھی؟ تو کہا کس سے کیا ہے؟ کہا چپ رہو، تم ادھر مت جاؤ، یہ چیپٹر تمہارے لیے کلوز ہے، بند ہے۔ کہا یہ بتاؤ کہ گھر ہی میں لیٹے رہو گے کہ چوری ووری کرو گے؟ اور بیوی تو ان کے راز کو جانتی تھی، وہ گھر میں لیٹے رہو گے، چوری ووری کب جاؤ گے بھائی چوری کرنے کے لیے؟ میرے شوہر کب چوری کرو گے؟ یہ گھر میں کھانے وانے کچھ نہیں ہے۔ اس نے کہا میری بیوی وہی تو سوچ رہا ہوں کب نکلوں کہ بیچ میں اذان کا وقت نہ آئے۔ صحیح بات ہے، بیچ میں اذان کا وقت نہ آئے، اذان کا بیچ میں اذان کا وقت نہ آئے۔ بیوی نے کہا کہ سوچو، کوشش کرو اور سفر کرو، پریکٹیکل طور پر نکلو، کچھ کرو۔ تو عشاء کی اذان دی، بولے ابھی سے فجر کے وقت کافی گیپنگ رہتی ہے، کافی گیپنگ ہے، اور نکل گیا، فجر کی اذان بہت دیر میں ہوتی ہے، نکل گئے اور گئے تو بغداد شریف شہر میں ایک اونچے محل کے پیچھے کی طرف چلے گئے، رسی پھینک کر کے اس محل کے آنگن میں اتر گئے۔ دیکھیں سلمان، آنگن میں اتر گئے۔ جب آنگن میں اترے تو آہستہ آہستہ اس کے خزانے والے کمرے کی طرف چلے گئے،
जहाँ सोना चांदी हीरे जवाहिर रखे हुए थे। अंदर गए, रोशनी का इंतज़ाम किया, और रोशनी के इंतज़ाम के बाद वो जो है जब जेवरात को देखते हैं तो भाई जेवर है, कोई लकड़ी नहीं है, पत्तियां नहीं है कि उसे ठूस ठूस के भर लिया जाए, वो संभाल के उठाना है, संभाल के रखना है। वो चोरी कर रही, यूं उठाया, संभाल के यूं रखा, उसको यूं उठाया। बहुत ही नाजुक चीज़ होती है जेवरात की, संभाल संभाल के रखने में बड़ी देर हो गई। जब इनके मिजाज के मुताबिक चोरी ज़्यादा हो गई, सामान ज़्यादा हो गया, तो इन्होंने उठा कर उसे कंधे पे रखा, और जैसे उस खजाने वाले कमरे से निकल के आए ना आंगन में, याद आया यार फजर की अजान का वक्त हो गया। क्या है? अब फंसी, अब रस्सी फंसी। अब लेकिन वो गौस पाक से कंप्रोमाइज किया था ना भाई। हाँ, उसने वहीं बोरा रखा, उसी महल के बीच आंगन में, उसी महल के बीच आंगन में उसने अजान देनी शुरू कर दी। समझ रहे हैं? और उसने जब अजान दी, अब सुनो क्या हुआ, पूरा घर जाग गया। जब देखा कि पूरे घर वाले जाग गए हैं, तो इसने 2 रकात की नियत करके, आप तो हंस रहे हो, उसके दिल से पूछो। समझ रहे? अब उसने 2 रकात की नियत करके हाथ बांध लिया। ये समझा कि शायद इधर हम 2 रकात पढ़ेंगे तो ये सब वजूज़ू करके अपने अपने कमरे में चले जाएंगे, मैं अपना बोरा लेके जो जेवर लेके निकल जाऊंगा। लेकिन इसे क्या पता था, जैसे इसने सलाम फेरा, पीछे क्या देखा, पूरी सफ लगी हुई थी, मुक्तदियों की सफ लगी थी। एक साहब ने कहा, हुजूर का क्या बात है? कहा तकबीर कहूं? कहा दिमाग ना खराब करो, चोर को हुजूर कह रहे हो। कहा हुजूर कैसी बात कर रहे हो, तकबीर कहूं? कोई बात नहीं, तकबीर कहूं? इधर देखते रहिए, देखते रहिए, देखते, इधर नहीं देखोगे तो फिर कहीं भी देखने के लिए फिर सुने आप, तकबीर कहूं? तो उसने कहा तुम्हें नहीं पता मैं चोर हूं। अरे हुजूर कैसी बात करते हो, आप अल्लाह वाले लोग हैं और आप कह रहे मैं चोर हूं। ओ फंसा हुआ इधर, उधर वो फंसा हुआ था, इधर गौस पाक अपने मोहल्ले में, बाबू शेख में, अपने हुजरे में, अपने गुलामों के साथ बैठे हुए अचानक मुस्कुराने लगे। आप भी मुस्कुरा दें भाई, सब मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह। अपनी हुजरे में गौस पाक अचानक मुस्कुराने लगे। जब मुस्कुराए तो खादिमों ने पूछा हुजूर क्या बात है, क्यों अचानक मुस्कुराए और हंसे? फरमाते हैं फंस गया। क्या फरमाया? आप में भी कुछ लोग आके फंस गए हैं। क्या फरमाया गौस पाक ने कि फंस गया? समझ गए? कहा हुजूर कौन फंस गया? कहते हैं वो जो मुझसे आया था मुरीद होने के लिए, वो फंस गया। अरे उसकी दोनों शर्तें उधर पड़ी हुई हैं, मैंने दोनों शर्तें कबूल नहीं की, लेकिन मेरी एक मान के फंस गया। अजान दाफिउल बला है, अजान दे के बलाओं को दूर किया जाता है। लोग अजान दे के निकल जाते हैं, वो अजान दे के फंस गए। उल्टा हो गया उसके साथ। हुजूर अगर फंस गया है तो निकाल लीजिए। फरमाया निकलेगा, अभी फंसा हुआ है। इधर क्या हुआ, वो जो मुक्तदी थे पीछे बोले हुजूर तकबीर कहूं? दिमाग ना खराब करो, मैं फंस गया हूं यार, मैं तो कंप्रोमाइज करके फंस गया हूं। अब मुझे लग रहा है यार ये तो नुकसान है इसमें। हुजूर कैसी बात कंप्रोमाइज की, इधर उधर की कर रहे हैं। तकबीर कहूं? सूरज निकल आएगा। कहा सूरज निकल आएगा। इतना सुना तो झिल्ला के बोला गुस्से में, अच्छा ठीक है तकबीर कहो तुम। तो घर के लोगों ने, जेवरात के मालिकों ने तकबीर कही, जेवरात के चोर ने नमाज पढ़ाई। लेकिन फिर भी दिल कहता है काश उन्हीं मुक्तदियों में हम भी होते। आए काश उन्हीं मुक्तदियों में हम भी होते। सुभान अल्लाह, मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। उसने नमाज पढ़ाई। नमाज के बाद जब सलाम फेरा तो सारे घर के लोग जमा हो गए। कोई उसके हाथ चूमता, कोई उसके होठों को चूमता, कोई उसके पैरों को चूमता। बड़ी मुबारकबादियाँ मिलती रहीं, बड़ी मुबारकबादियाँ। इसने झिल्ला के कहा यार तुम लोग तो मेरे पीछे पड़े हुए हो। कहा क्या हुआ? कहा तुम्हें पता नहीं मैं चोर हूं चोर, तुम्हें यकीन कैसे पड़े? आओ तुम्हें दिखाता हूं प्रूफ, सबूत, दलील, ठोस दलील देता हूं। कहा क्या है? कहा देखो इस बोरे में तुम्हारे घर के जेवरात हैं कि नहीं, देखो इस बोरे में तुम्हारे घर के जेवरात हैं कि नहीं है। बोले कि घर के जेवरात तो हैं। बोले यहां कैसे आ गए? बोले वो मैं चोरी करने के लिए आया था, इससे पता चला मैं चोर हूं, मुझे हुजूर और इमाम और क्या क्या बनाया।
تو گھر کے لوگوں نے کہا حضور نا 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 نا، آپ نے اپنی ولایت پر چوری کا پردہ ڈال رکھا۔ ارے بھائی صاحب، اللہ کی طرف سے محبت ہوتی نا، آپ نے اپنی ولایت پر چوری کا پردہ ڈال رکھا ہے، آپ نے اپنی ولایت پر چوری کا پردہ ڈال رکھا ہے، آپ بڑے اللہ والے ہیں، آپ چور نہیں ہیں۔ بولے یار تمہیں کیسے یقین پڑے کہ میں چور ہوں؟ تو کہتے ہیں کہ حضور آپ بار بار کہے جا رہے ہیں کہ میں چور ہوں، میں چور ہوں، یہ بتاؤ کیا چور چوری کرنے کے بعد اذان بھی دیتا ہے؟ بولے یار کیا بتاؤں میں تمہیں، کیسے بتاؤں کہ یہ تو ان سے میں مرید ہونے کے لیے گیا تھا، وہ کمپرومائز میرا مہنگا پڑ گیا ہے، جو آج تم سب جاگ گئے ہو مجھے امام بنا دی ہو۔ لوگوں نے کہا حضور نانا آپ اللہ والے ہیں، آپ کے پیروں کا دھون دیواروں پہ چھڑک دوں برکت ہوگی، آپ کو دیکھنا بھی ثواب ہے، آپ کے پاؤں کا جو غسالہ ہے نا اسے پینے کا دل کہتا ہے، مریض پیئیں گے شفا پائیں گے، آپ اللہ کے مقرب بندے ہیں اور اللہ کے دوستوں میں شامل ہیں۔ لوگوں نے جب ان کا ہاتھ پاؤں چومنا شروع کیا تو رو کے انہوں نے کیا کیا، اپنے دونوں ہاتھ جمع کھڑے کیے سے، دونوں ہاتھ جوڑ کر کے غوث پاک کے محلے کی طرف کھڑے ہو گئے منہ کر کے، اور ایک جملہ کہا، یوں ہاتھ جوڑ کے یوں جملہ کہا، مان گیا شیخ عبدالقادر مان گیا۔ ہاتھوں کو اٹھا کے بولو کیا کہا؟ مان گیا شیخ عبدالقادر مان گیا، مان گیا شیخ عبدالقادر مان گیا، مان گیا شیخ عبدالقادر مان گیا۔ ایک دن فجر کی نماز پڑھی ہے تو اتنے لوگوں نے میرا احترام کیا ہے، اگر 5 وقت نماز کی پابندی کروں گا پورا شہر میرا احترام کرتا ہوا نظر آئے گا۔ ہائے ہائے سبحان اللہ۔ ایک نعرہ آپ لگائیں، آپ میں سے کوئی لگائے غوث پاک کی محبت میں؟ ماشاءاللہ ہے کوئی؟ زندہ باد۔ بچوں کے اندر یہ جذبہ ہے؟ ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ۔ بچوں کے اندر یہ جذبہ ہے نعرہ لگانے کا؟ کوئی ہے؟ اگلے سال نعرہ لگانے والے بلا لیا کرو بھائی، 3 شاعر 2 مقرر 1 اناؤنسر 1 لگانے والا نعرہ، سمجھے؟ ہاں لگوایا، بلا لو بھائی، ایک نعرہ کوئی اور لگائے محبت کے ساتھ، میں دیکھوں گا بھائی۔ ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ یہ کس کا عرس ہے، کس ذات کی جلوہ نمائی ہے کہ جس کا نام سنتے ہی نبی کی یاد آئی ہے۔ مصیبت میں جہاں سوچا تجھے آواز دوں آقا، میری آواز سے پہلے تیری آواز۔ بہت بڑھیا، میری آواز سے پہلے، اونچے بولے، میری آواز سے پہلے تیری آواز آئی ہے۔ حضور غوث پاک کی محبت کے لیے ایک چیز شرط ہے، کیا؟ ایک چیز شرط ہے۔ کسی نے پوچھا یا شیخ عبدالقادر آپ کی محبت میرے دل میں کیسے ہو؟ فرماتے ہیں جس کے دل میں میری محبت ہوگی اس سے غیبت سے الرجی ہوگی۔ غیبت سے اپنے دل کو بچا لو، میں تمہیں خود ڈھونڈ لوں گا تم کہاں رہتے ہو۔ بہت بڑھیا۔ ہاتھوں کو اٹھا کے بتاؤ انشاءاللہ غیبت سے بچیں گے، دوسروں کی برائیوں سے بچیں گے، اپنے گھر کو پاک کرو، اپنے کاروبار کی جگہ کو پاک کرو۔ حضور صوفی سلطان میں فرماتے ہیں کہ غوث پاک سرکار نے فرمایا جس کا دل غیبت سے اچٹ جائے سمجھ لو کہ اللہ اس کی دعائیں نیکیاں قبول کر رہا ہے۔ تو غوث پاک سے محبت کرو گے، ہاتھوں کو اٹھا کے بولو محبت کرو گے انشاءاللہ؟ کرو گے؟ دعا کرو غیبت سے اللہ ہمارے دلوں کو پاک فرما دے۔ ماں بہنوں سے بھی گزارش ہے کہ برائیاں اپنے گھر میں کسی کی نہ ہونے دیں تاکہ دل میں غوث اعظم کی محبت کے ہونے کا سلسلہ قائم ہو جائے۔ سمجھ گئے بھائی؟ بہت زیادہ میں نے آپ کا وقت لیا، معذرت بھی نہیں طلب کروں گا میں کسی سے، معافی نہیں مانگوں گا کسی سے میں۔ غوث پاک کی بات کرنے کے لیے کیا معافی، کس سے اجازت؟ ماشاءاللہ جب غوث پاک کی مرضی ہے تو پھر سبحان اللہ، محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ بہرحال یہ حافظ سلمان صاحب ہیں، اعظم اقبال بھائی ہیں اور احسان شاکر صاحب ہیں، اور بھی جو لوگ ہیں انشاءاللہ ان سے آپ ملاقات کریں گے۔ میری اپنی طبیعت یہ چاہتی میاں کہ خطیب اہل سنت علامہ حامد رضا صاحب قبلہ کو میں مائک پر لے آؤں، میری اپنی طبیعت چاہتی ہاں، تاکہ میاں کی دقت نہ ہو جائے، میاں کی واپسی میں ہے نا، بس میری اپنی سوچ ہے۔ 25 سال جس جلسے میں نہیں جاتا نا حامد بھائی، وہاں کی بھی ترتیب میں بناتا ہوں ماشاءاللہ۔ اعظم بھائی مائک پر آئے تو لوگوں کا دل ان کی مٹھی میں ہوگا، لیکن ابھی میں ان کے قدموں کو دیکھنا چاہتا ہوں اور گزارش کر رہا ہوں کہ آپ بیٹھیں اور اس باوقار شخصیت سے ملاقات کریں، جو بھی گفتگو ہوگی میں نے ان کی حصے کی تقریر کر دی ہے ماشاءاللہ، یہ بات بھی ذہن پہ رہے۔ میں نے آج ان سے وقت مانگا ہے اور انہوں نے بھی غوث پاک کا صدقہ سمجھ کے مجھے وقت دیا ہے ماشاءاللہ۔ ان کے حصے کی گفتگو ہو گئی ہے، وعدہ خلافی نہیں کی۔ ہمارے بڑے بھائی نے بڑے دن گزرے، راتیں گزاری ساتھ میں، علامہ حامد رضا صاحب قبلہ کھیتا سرا جون پور۔ میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ نعرہ تکبیر، مائک بنائے بھائی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ہاتھوں اٹھائے، فیضان سرکار غوث العظم، مجلس سرکار غوث العظم، عاشقان سرکار غوث العظم، فیضان غریب نواز، دیار حضور شمس العلماء، مسلک اعلی حضرت
शहजादे हुजूर शमसुल उलमा उलमाए अहले सुन्नत उर्स सरकार उमर शाह बाबा अदब से बैठे हैं और बड़ी प्यारी गुफ्तगू भी समाप्त कर लें। उसके तो गाइज ये वीडियो थी, आप लोगों ने देखी, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो थी। कैसे एक चोर का वाकया था, बहुत प्यारा। उन्होंने उसकी 2 शर्तें ना मान के अपनी एक ऐसी शर्त रखी कि बस उसने उसकी अंदर तक आंखें खोल दी। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो था, बहुत प्यारा सा वीडियो था, बहुत कुछ सीखने को मिला। उम्मीद है आप लोगों को भी अच्छा लगेगा, तो शेयर जरूर करें दोस्तों के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियोस भी मिलते रहें तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो गाइस आज के रिएक्शन में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट और किसी रिएक्शन में। तब तक थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय गाइस, सी यू गाइस, टेक केयर गाइस।